अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। एक अम्र है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का करबला के मैदान में मुस्कराना, जैसे शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम का मुस्कराना। और ये मुस्कराना आखिरी लम्हे में था। ख्वारज़मी ने भी ये रिवायत नकल की है, फ़ाज़ाहिकल हुसैन हो कि इमाम हुसैन मुस्कराए। और शिमर मलौन को इमाम हुसैन ने फरमाया, आ तक़्तुलूनी, क्या तू मुझ हुसैन को भी कत्ल कर सकेगा। ये एक ऐसा अमर है, ये और ऐसा वक्त है कि जब अजीज़ो अकारिब अहल बैत हुसैन शहीद हो गए, उनका दुख दर्द तकलीफ भी सामने है, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मुस्कराना। एक लफ्ज़ है ज़िहिक, दूसरा लफ्ज़ है तबस्सुम। तबस्सुम का माना फ़कत मुस्कराना है, जिसमें कहका शामिल नहीं होता, लेकिन ज़िहिक इसमें कहका शामिल होता है। और रिवायत में अगर अरबी रिवायत देखेंगे तो आपको मिलेगा फ़ाज़ाहिकल हुसैन, इमाम हुसैन ने कहका लगाया शिमर मलौन के सामने। ये ऐसा वक्त है कि जब मलौन इमाम मज़लूम मुत्ताहिर और मुत्तहर इमाम करीम करबला अलैहिस्सलाम के सीने अतहर के ऊपर इस मलौन ने बेअदबी के साथ सवारी की, तो उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, फारसी इबारत है खुंदीद अल हुसैन, कि इमाम हुसैन मुस्कुराए। वगुफ्त आया मरा मी ख्वाही बेकुशी, मौला ने फरमाया कि क्या तू मुझ हुसैन को भी कत्ल कर सकेगा। ये इबारत के लफ्ज़ हैं। आया मरा मी शनासी, क्या तू मुझे जानता है कि मैं कौन हूँ, यानी मुझे पहचानता है कि मैं हुसैन हूँ, फिर भी मुझे कत्ल करने पे जुड़ाया है। तो इसके मुतालिक असगर तहरज़ादा ने एक फ़ारसी में किताब लिखी, शादी इमाम हुसैन दर कत्ल का, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का खुश होना, मुस्कराना कत्ल गाह में। वैसे इस अम्र पर के शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम भी मुस्कराए थे आखिर वक्त में। इस पर भी मज़ीद तफसील हैं, लेकिन चूँकि अभी हमारा मौजू है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, तो अच्छा, वैसे एक ये भी रिवायत पाई गई है, मज़ीद भी रिवायत हैं, लेकिन मैं चंद जो पेश कर सकूं आपके सामने वक्त के लिहाज से। एक रावी है, ठीक है, वो कहता है हलाल रावी का नाम है, हलाल बिन नाफे। वो कहता है फ़वल्लाहि मा रअयतु क़त्तु क़तीलन मुज़म्मख़न बिदमिही, कहता है अल्लाह की कसम मैंने ऐसा मकतूल कभी नहीं देखा कि जो मुज़म्मख़न बिदमिही, जो खून से लथपथ हो, खून से शराबूर हो, कि हालत क्या हो, ahsana min हो, हसीन तरीन शक्ल हो गई हो, उसकी सूरत हसीन हो गई, है भी खून से लथपथ, लेकिन शक्ल सूरत हसीन हो गई है। वाह ला अनवारा वजहन, और ऐसा कतील मैंने, ऐसा मकतूल मैंने नहीं देखा कि जिसका चेहरा इतना ज़्यादा मुनव्वर हो, और वो इमाम हुसैन है। यानी ज़ाहिरन हुजूर की सूरत शक्ल जो है, हायत वैसी है कि सरकार। और यूँ देखें कि ये आखिरी वक्त जो है, इससे मुताल्लिक उलमा ने भी तावीलें लिखी हैं। यानी तावील का मकसद होता है अव्वल बात, यानी जो बेहतर से बेहतर, आसान तरीन जो अव्वल बात होती है वो लिखी है। अच्छा, वैसे दूसरी रिवायत अभी सुन लें, वो है वलक़द शाग़लानी नूर वजहिही। रावी कहता है मैं तो मशगूल ही रह गया इमाम हुसैन के चेहरे के नूर को देखता ही रह गया, व जमाल हैबत ही, और इमाम हुसैन के चेहरे के जमाल और हैबत के जमाल को देखता ही रह गया। अनिल फ़िक्रत फ़ी क़त्ल ही, और मैं तो भूल ही गया कि इमाम हुसैन मकतूल भी हैं, ये तो फिक्र ही मुझसे चली गई। यानी मैं तो भूल गया इमाम हुसैन की ये हालत के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खून से शराबूर हैं। मेरी आंखों के सामने तो ये मंजर था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहरे पर नूर है और हैबत का जमाल है, मुनव्वर है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। तो ये जो हाल बयान की गई है,
اس پر کچھ سوال بھی اٹھائے ہیں علامہ اصغر نے. یہ فارسی کتاب ہے اور مزید بھی روایات ہیں، لیکن میں ان کا ایک سوال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. وہ انہوں نے ایک سوال پیش کیا، وہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ کیوں نہ عمر سعد ملعون نے امام حسین علیہ السلام کو قید کر لیا، کیونکہ امام حسین علیہ السلام اور ان کے اصحاب و اقارب قلت میں تھے، قلیل تھے، تھوڑے تو ادھر جو تعداد تھی وہ 17 لاکھ کی روایت بھی علامہ ابن عصفور نے لکھی ہے. 17 لاکھ کی تعداد ملعونین کی تھی، تو کیوں نہ 30,000 کا ہی ایک دستہ آتا اور امام حسین علیہ السلام کے کو اور ان کے عزیز و اقارب کو قید کر لیتا. یہ کیوں ایسا نہ ہوا؟ ٹھیک ہے نا. وہ اس کی پھر علت جو وجہ بیان کرتے ہیں نا، وہ لکھتے ہیں کہ یہ حسین تھے، کوئی عام شخصیت نہ تھی، اور یہ ملعونین چاہتے تھے کہ امام حسین علیہ السلام کو کسی طریقے سے قید کر لیا جائے اور منہ مانگا انعام یزید ملعون سے لیں گے، لیکن وہ امام حسین علیہ السلام کو قید کرنے پر قادر نہ آ سکے، اور اسی وجہ سے انہوں نے دور سے حملے کیے، تیروں کی بارش کی امام مظلوم کے بدن پر. اور آخری وقت بھی جو بیان کیا گیا ہے 12 حملے امام حسین علیہ السلام کے، ایسے نہیں ہیں. سرکار کی ہیبت، جمال ہیبت اور چہرے پر مسکراہٹ اور اتنا یقین کہ فمل موت ہو، موت کیا ہے؟ امام حسین فرماتے ہیں موت ہے کیا ہمارے سامنے؟ الا القنطرہ، موت ایک کنترا. اس لفظ کنترا پر بھی آنے والے ایک ساتھ میں ضرور بات ہوگی. امام حسین علیہ السلام کا مسکرانا، جمال ہیبت اور پر یقین، اور یہ ایک ایسا امر ہے کہ امام حسین علیہ السلام مایوس نہ تھے، پرسکون تھے اور ذات کبریائی پر یقین تھا. یہ اتقان کی منزل ہے. اور ان کے ماننے والے جو اصحاب تھے ان سے متعلق بھی اصغر طاہرزادہ نے اس کتاب میں 128 صفحات کی کتاب ہے، اس میں جو روایات بیان کی ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے ماننے والے کتنا خوش تھے، یعنی ان کو ڈر ہی نہیں تھا. وہ نیزے جو لگ رہے تھے، تلواریں، ان کے زخم، ان پر اثر بھی نہیں تھا. وہ کیوں نہیں تھا؟ اس کی علت بھی امام محمد باقر علیہ السلام اور امام سجاد علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے، اور اس میں ایک آیت بیان فرمائی ہے. بارے طور آنے والی کے ساتھ میں ضرور بیان ہوگا. تب تک کے لیے یا علی علیہ السلام امام زمانہ کی امان میں رہے.